तुम ने तो मुझे बताया था कि तुम्हारा भाई तवील अरसा से गुमशुदा है और तुम्हें किसी ज़रिए से ये मालूम हुआ है कि इसे पाकेशिया दारुल हुकूमत के रैम्बो क्लब में देखा गया है। वहाँ पर वो नान टिक्कियाँ और चने और हलीम और चावल लगाता है और फिर वो वहाँ से गायब हो गया, हालांकि वो जादू भी नहीं जानता था। और तुम वहाँ किसी ऐसे शख्स की मदद हासिल करना चाहती हो जिसे खुल जा समसम कहना आता हो, जो वहाँ तुम्हारे गुमशुदा भाई को तलाश करा सके। सच्चे आदमी ने तलख लहजे में कहा। हाँ ऐसा ही है, लेकिन तुम्हें मालूम है कि मेरा तकल्लुफ़ नहीं यार, मेरा ताल्लुक़ स्पाइसों से है और जो कुछ मैंने फ़ाइल के मुतल्लिक इमरान साहब को बताया है वो भी दुरुस्त है। तुमने जब इमरान का नाम लिया तो मेरे जहन में फ़ौरन इस इमरान का नाम आ गया जिसका जिक्र अक्सर स्पाइसो करता रहता था। वो इमरान साहब के बारे में बहुत कुछ जानता है। अब मसला ये था कि तुमने तो सिफारिशी ख़त लिख दिया था, लेकिन साईं बाबा मुझे मालूम न था कि इमरान साहब जैसे मारूफ आदमी यकीनन मुझे टाल जाएंगे, इसलिए मैंने इन्हें अपने इस फ़ाइल के बारे में मालूमात मुहैया कर दी हैं। इस फ़ाइल में क्या है, इसे क्यों यहाँ पकेशिया भेजा गया, इस बारे में मुझे कुछ इल्म नहीं। इससे इमरान साहब का कोई फ़ायदा भी पहुँचता है या नहीं, इसका मुझे कोई इल्म नहीं है, लेकिन मैंने दयानतदारी से इसे खुफिया मालूमात मुहैया कर दी हैं ताकि ये मेरे भाई के बारे में भरपूर मदद करें। सुजीन ने बड़े सोज लहजे में कहा। रिसीवर इमरान साहब को दे दो, दूसरी तरफ से कहा गया और सुजीन ने रिसीवर इमरान की तरफ बढ़ा दिया। हाँ सच्चे भाई, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। इमरान साहब, सुजीन ने जो कुछ आपको बताया है इसके बारे में मुझे कुछ इल्म नहीं था। इसने तो मुझे वही कुछ बताया है, नान चने हलीम वाली कहानी जो मैंने आपको बता दिया। इसलिए अब आप हालात के मुताबिक निकाहनामा मुकम्मल करें। रूममैन ने जवाब दिया। ये तुम्हारा हम काफिया सुपर एजेंट कौन है, क्या इसके बारे में तफसीलात तुम जानते हो? इमरान ने कहा। मैंने भी सिर्फ इसका नाम सुना हुआ है, लेकिन आप कहें तो मैं यहाँ इस बारे में मज़ीद तफसीलात हासिल करूँ, सच्चे आदमी ने कहा। हाँ कुछ ना कुछ तो मालूम होना चाहिए ताकि इससे दुरुस्त तौर पर तारुफ हो सके, इमरान ने जवाब दिया और रिसीवर रख दिया। हाँ तो मिस सुजीन, अब आप बताएंगे आपके भाई का क्या मसला है? क्या उसे को 500 का नोट नकली दे गया है, या इजी लोड उसका किसी गलत नंबर पर चला गया था और वो उसके पीछे गया वापस नहीं आया, या कोई कमेटी शमेटी किसी से पाई थी उसने तो वो कमेटी लेकर भाग गई और ये उसके पीछे भाग गया और गायब हो गया, या कोई मंत्र सीख रहा था जो इसका मंत्र पुट्ठा हो गया और साथ ये भी पुट्ठा हो गया? इमरान ने रिसीवर रखकर सुजीन से मुखातब होते हुए कहा। कोई मसला नहीं है, वो तो मैंने सिर्फ तुमसे तारुफ हासिल करने के लिए ट्रूमैन को एक कहानी सुनाई थी। तुम्हें तो पता है औरतें बड़ी कहानियाँ डाल देती हैं किसी से भी बेतकल्लुफ़ होने के लिए। फिर तुम्हारा एक्रेमिया से यहाँ आने का मकसद? इमरान ने हैरत भरे लहजे में कहा। बस मैं तुमसे मिलना चाहती हूँ, 2-4 रोज़ यहाँ रहूँगी, खाऊँगी पीऊँगी और यहाँ की सैर करूँगी। सुना है यहाँ के गोलगप्पे बड़े स्वादी हैं, वो जो फिल्म में कहता है ना कि खाने का असल मज़ा तो खट्टे में है, मैं वो खट्टा देखना चाहती हूँ। अगर तन्ने मुनासिब हो तो मुझे यहाँ की सैर करा दो। सुजीन ने हंसते हुए कहा। मुझे तो शायद फुर्सत ना मिले क्योंकि मैं अम्मा भी के साथ सराय शेखा जाना है, वहाँ शायद मुझे कुछ रोज़ लग जाएं लंगर शंगर खाने में, तो मैं जवाना को कह देता हूँ वो तुम्हें यहाँ की सैर करा देगा, इमरान ने कहा और इसके साथ ही इसने जवाना को आवाज़ दी। यस मास्टर। चंद लम्हों बाद जवाना अंदर दाखिल होते हुए कहा। इनसे मिलो, इनका नाम मैगी सुजीन है, इनका ताल्लुक भी एक्रेमिया से है। ये वहाँ के एक अदारे स्पाइसो के पास उसके बॉस की पर्सनल सेक्रेटरी है और स्पाइसो एक्रेमिया में ब्लैक थंडर के मफादात की निगरानी करता है। ये मोहतरमा सच्चे आदमी का रुक्का लेकर मेरे पास आई थी, पत्ती वाला। मकसद मुझसे मिलना और यहाँ की सैर करना है। होटल शेरटन में ठहरी हुई है, मैंने फौरी तौर पर बाहर जाना है, इसलिए मैं अपनी बुला तुम्हारे सर डाल रहा हूँ। ज़रा ध्यान से, ऐसा ना हो कि तुम या बुलाओ कोई एक गायब हो जाए। यस मास्टर, जवाना ने कहा और इमरान उठकर खड़ा हुआ। ओके सुजीन, अब तुम जवाना के साथ मिलकर प्रोग्राम बना लो, मुझे इजाज़त, इमरान ने कहा और फिर कार लेकर राना हाउस से निकला तो बजाय अपने फ्लैट में जाने के वो सीधा होटल शेरटन की तरफ बढ़ गया। क्योंकि वो बेचारा सुजीन के बारे में ज़हनी तौर पर खासा उलझ गया था, यही वजह थी कि इसने इसे जवाना के सुपुर्द कर दिया और वो इसके कमरे की तलाशी लेना चाहता था। शेरटन होटल पहुंचकर इसने कार पार्किंग में रोकी और फिर मेन गेट की तरफ बढ़ता गया। सुजीन का कमरा लॉक था, लेकिन जाहिर है कि इमरान साहब वास्ते तो नहीं ताले खोलना कोई औखा काम तो कोई नहीं ना जी। फिर फ़ायदा कि वो एडा वड्डा जसूस है ताला ना खोल सके ना।
اگلی گل تے بعد دینا، تالا شالا تے دے رستے دی رکاوٹ ہی کئی نہیں۔ پھر عمران نے چٹکی بجا کر تالا کی مدد سے لاک کھولا اور دروازے کو بولا کھل جا سم سم، دروازہ نہیں کھلا۔ پھر اس نے کہا کھل جا سم سم، دروازہ پھر نہیں کھلا۔ پھر عمران نے کہا کھل جا سم سم، تو اندر سے آواز آئی اپنے جو گرامر ہے درست کرو پھر کھلے گا۔ تو پھر عمران نے کہا کھل جا سم سم، تو دروازہ کھل گیا اور عمران اندر داخل ہو گیا اور دروازہ اندر سے بند کیا اور سیدھا وارڈروب کی طرف بڑھ گیا جہاں سوزین کا سامان ہو سکتا تھا۔ وارڈروب میں صرف ایک بیگ موجود تھا۔ عمران نے بیگ اٹھا کر اسے میز پر رکھ کر اس نے اسے کھولا اور اس کی تلاشی لینا شروع کر دی، لیکن بیگ میں لباس کے علاوہ اور کچھ نہ تھا۔ اتنی تکلیف کی بات ہے، نہ کوئی سرخی نہ کوئی پاؤڈر، کچھ نہ تھا۔ موبائل نمبر ہی ہوتا اس کا، چلو، لیکن خیر۔ عمران نے تمام لباس باہر رکھے اور پھر بیگ کو اس طرح چیک کرنا شروع کر دیا کہ اگر اس کے کوئی خفیہ خانے ہوں تو وہ ظاہر ہو سکیں، لیکن بیگ بالکل سادہ تھا۔ البتہ سائڈ کے خانے سے ایک چھوٹا سا کارڈ نکل کر گرا۔ سفید رنگ کے اس کارڈ پر ایک سرخ رنگ کے چھوٹے سے پرندے کی تصویر تھی۔ پرندہ ہوا میں اڑتا ہوا دکھایا گیا تھا اور اس پرندے کی چونچ میں ایک چھوٹا سا سانپ تھا، وہ دو منہ والا سانپ جی۔ عمران نے کارڈ کو الٹ پلٹ کر ویکھیا اور پھر اسے اپنے بوجھے میں رکھ لیا اور کپڑے اسی ترتیب سے واپس بیگ میں رکھے اور بیگ کو بند کر کے تو الماری کے اندر رکھا اور کارڈ پر بنی تصویر کے بارے میں سوچ رہا تھا۔ انہوں ادا محسوس ہو رہا سی جویں تصویروں نے پہلے بھی کتے دیکھی ہے پر ان کو گل یاد نہیں سی آن ڈئی۔ انہیں فیصلہ کیتا کہ میں سیدھا جڑا نا عقل مند والی منزل تے جاواں تے اتھے جا کے تصویر دے بارے چیکنگ کراں۔ چنانچہ تھوڑی دیر بعد دی گڈی ہوٹل شیٹن تو واپس دانش منزل دی طرف اڑدی جا رہی سی۔ ایتھے ایک وقفہ، ہن دوجی سائڈ تے دیکھو۔ کمرے دا بوہا ہولی جی کھلیا تے کمرے 'چ آرام کرن تے واسطے نیم دراز ایک درمیانی قد تے چریرے جسم دا نوجوان جو اکھاں بند کر کے لمے پیا سی یہ غیر ملکی تھا، انی دا نہیں تھا، جبکہ دروازے پر کھڑا نوجوان بھی غیر ملکی تھا۔ اوہ کیا رپورٹ ہے وارنر؟ یہ وارنر نہیں یار، وارنر ہے، وارنر نہیں وانز ہے، چل جو بھی ہے۔ کرسی پر بیٹھے نوجوان نے چونک کر پوچھا، آپ کی پلاننگ 100% درست ثابت ہوئی ہے باس؟ آنے والے نوجوان نے مسکراتے ہوئے کہا تو کرسی پر بیٹھے نوجوان کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ طاری ہو گئی۔ اچھا کیسے؟ باس نے پوچھا۔ آپ خود دیکھ لیں، آپ کو بھلا کیا نظر نہیں آتا؟ نظر نہ آنے والی بات میں نے خود سے ڈال دیا یار، وہ اپنے باس کو ایسے تھوڑی کہہ سکتا، ہم کہہ سکتے ہیں، وانز نے کہا اور کرسی پر بیٹھا ہوا نوجوان مسکراتا ہوا اٹھ کھڑا ہوا۔ کمرے کے باہر ایک راہداری تھی جس کے دائیں ہاتھ پر آخر میں سیڑھیاں نیچے جا رہی تھیں۔ دونوں سیڑھیاں اتر کر ایک بڑے تہہ خانے میں پہنچ گئے جہاں دیوار کے ساتھ ایک مشین نصب تھی تو اودا بلب بالتا پیا سی۔ اسکرین پر صرف مختلف ہندسے تیزی سے جلتے بجھتے دکھائی دے رہے تھے۔ مشین کے پاس ایک آدمی موجود تھا، دوسرا نہیں تھا۔ کیا پوزیشن ہے راگر؟ راز تو کہہ رہا ہے کہ میری پلاننگ درست ہے، باس نے مشین کے پاس کھڑے آدمی سے مخاطب ہو کر کہا۔ مجھے معلوم ہی نہیں تھا پلاننگ درست ثابت ہوگی، آج تک کبھی بیروفین کی پلاننگ غلط ثابت نہیں ہوئی تو آج کیسے ہو سکتی تھی؟ راگر نے ہنس کے جواب دیا۔ ذرا مجھے بھی تو دکھاؤ کیا ہوا، روفن نے کہا اور ایک طرف رکھی ہوئی کرسی گھسیٹ کر اس پر بیٹھ گیا۔ اس کے نال آنے والا وانز بھی بیٹھ گیا جبکہ راگر نے مشین کے مختلف بٹن دبانے شروع کر دیے۔ کافی دیر بعد جب اس نے اوپر گیمیں شیمیں کھیل لیں تو اسکرین پر ایک جھماکا سا ہوا، اسکرین پر ایک کمرے کا منظر ابھر آیا جس میں ایک صوفے پر ایک بھاری بدن اور پر نور چہرے والی خاتون بیٹھی ہوئی تھیں، عمران کی اماں بھی، جبکہ اس کے ساتھ والے صوفے پر ایک نوجوان لڑکی تھی اور سامنے کرسی پر ایک نوجوان بیٹھا مسکرا رہا تھا کیونکہ مسکرانے کی وجہ اس کے سامنے بیٹھی تھی۔ سامنے، سائڈ پر نہیں، سائڈ پر اماں بھی ہے۔ یہ عمران کا فلیٹ ہے باس، یہ بھاری بدن کی خاتون عمران کی والدہ ہے اور اس کے ساتھ سوزین بیٹھی ہے اور اسے سامنے عمران بیٹھا ہے، وانز نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا اور بیرفون نے سر ہلا دیتا۔ تھوڑی دیر بعد سکرین دا منظر بدلیا تے ہن اوتھے کمرے دا منظر آ گیا جتھے سوزین تے عمران بیٹھے سی۔ یہ ہوٹل شیٹن دا کمرہ نمبر 12 جتھے سوزین نمبر ٹھہری سی، وانز نے کمنٹری کرنے کے انداز میں اردو میں کہا اور میں نے پنجابی میں۔ چند لمحوں بعد منظر بدلا اور اب منظر میں ایک کار نظر آ رہی تھی جس کے ڈرائیونگ سیٹ پر عمران اور سائیڈ سیٹ پر سوزین بیٹھی ہوئی تھی۔ اس کے ساتھ ہی اسکرین پر جھماکے سے ایک بار پھر منظر بدل گیا۔